بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، میں ہوں آپ کا بھائی سجاد صبرا، حرم نبوی میں موجود ہوں۔ آپ کو ماشاءاللہ روضہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کرانے والا ہوں۔ امید ہے کہ آپ لوگ سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ مولا کائنات آپ کو آباد و شاد فرمائے۔ لیکن آپ کو جو ہے آپ کے بھائی کی ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ سبسکرائب دا چینل، لائکس اینڈ شیئر دی ویڈیو۔ آپ جو ہیں چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک اور دوستوں کو شیئر کریں، کیونکہ جو لوگ یہاں مدینہ نہیں آ سکتے ان کے دلوں میں حسرت ہے کہ کاش ہم بھی روضہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ جاتے۔ تو ماشاءاللہ آپ لوگ جو ہیں ان کو شیئر کریں اور روضہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سب لوگ جو ہے زیارت کر سکیں۔ یہ ماشاءاللہ یہ بھائی ہے، یہ کھجور جو ہے یہ تقسیم کر رہا ہے۔ ماشاءاللہ ہم بھی اپنے حصے کی اٹھا رہے ہیں۔ بہت ہی پیاری کھجور ہے، اللہ اس کو جزا خیر دے۔ آپ ماشاءاللہ دیکھ رہے ہیں حرم نبوی کا منظر۔ آپ لوگوں کو بس ریکویسٹ یہی ہے کہ آپ چینل کو سبسکرائب کریں، کیونکہ ہر آنے والی ویڈیو جو ہے آپ تک پہنچتی رہے گی۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت منظر ہے۔ یہ سامنے جو ہے ابھی حرم کے سین میں کھڑا ہوں۔ یہ سامنے ماشاءاللہ بلڈنگیں ہیں، بہت ہی پیارا منظر ہے۔ آج یہ ماشاءاللہ بہت تعداد میں ہیں، بہت ہی رونقیں ہیں۔ یہ آپ دیکھ رہے ہوں گے، یہ جو گھوم رہے ہیں یہ پنکھے ہیں، ان سے ماشاءاللہ بہت ہی پیاری ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا نکل رہی ہے۔ یہ ساتھ میں تھوڑا تھوڑا پانی بھی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے۔ بہت ہی سسٹم ان لوگوں نے بنایا ہوا ہے۔ یہ دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ بہت ہی پیارا منظر ہے۔ آپ جو دوست ہیں لازم چینل کو سبسکرائب کریں اور دوستوں کو شیئر کریں، کیونکہ وہ بھی زیارت کر سکیں۔ ماشاءاللہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ رش کس لیے ہے۔ یہ لوگ جو ہیں زیارت کے لیے کھڑے ہیں، اپنی لائنوں میں لگے ہوئے ہیں، اسی لیے یہ کھڑے ہیں۔ یہ 50 100 آدمی کا جو ہے یہ گروپ بنا کے اندر بھیج رہے ہیں۔ یہ دیکھ رہے ہیں
माशाल्लाह आपने हरम रसूल की ज़ियारत कर ली होगी। अभी चलते हैं रोज़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ, और सब भाई जो है मिलके दरूद व सलाम अर्ज़ करते हैं मौला के दरबार में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैका या रसूलुल्लाह, अस्सलामु अलैका या हुज्जतुल्लाह, अस्सलामु अलैका या अमीनुल्लाह, अस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलामु अलैका या नूरुल्लाह, अस्सलामु अलैका या वजदुल हसनैन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब लोगों ने मौला कायनात के दरबार में आप लोगों ने भी दरूद व सलाम अर्ज़ कर लिए होंगे। उम्मीद है कि मौला कायनात सब लोगों के दरूद व सलाम जो है मंजूर व मकबूल फरमाए, और हमें मिल के जो है सब लोग जो हैं मौला के दरबार में दुआएं मांगते हैं। या रब्बे कायनात अपने हबीब के सदक़े जो मुसलमान बेगुनाह कैदी हैं उनकी कैद रिहा फरमा। या रब्बे कायनात जो मुसलमान मरीज़ हैं उनको शिफाए कामिला अता फरमा। या रब्बे कायनात तंग रिज़्क़ है उनके रिज़्क़ में वुसअत अता फरमा। या रब्बे कायनात अपने हबीब के सदक़े जिसकी खातिर कायनात बनाई है तूने, या मेरे मालिक या मेरे खालिक अपने हबीब के सदक़े हमारे गुनाह मुआफ़ फरमा। जो मुसलमान ये वीडियो देख रहे हैं उनके, और जो भी नहीं भी देख रहे उन सब मुसलमानों के सगीरा कबीरा गुनाह मुआफ़ फरमा। या मेरे मालिक या मेरे खालिक मेरे प्यारे नबी का वास्ता, मेरे नबी का वास्ता मेरे मालिक जो मुसलमान तंग रिज़्क़ हैं उनके रिज़्क़ में वुसअत अता फरमा दे। या रब्बे कायनात अपने हबीब के सदक़े हमारे गुनाह मुआफ़ फरमा दे, हमारे माँ बाप के गुनाह मुआफ़ फरमा दे, हमें हक़ पे चला दे मेरे मौला। या रब्बे कायनात हमारे सगीरा कबीरा गुनाह मुआफ़ फरमा दे। उम्मीद है कि आप सब भाइयों ने जो है दुआएं मांग ली होंगी। और आखिर में जो आपका भाई की रिक्वेस्ट है कि चैनल को जो है दोस्तों को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि हर आने वाली वीडियो जो है आप तक पहुंच सके। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।